कुछ ख़वातीन बहुत समझदार और सुलझी हुई होती हैं, बहुत ही तरीके से सलीके से बातचीत करती हैं, हर अपने घर को सँभालती हैं, हर चीज़ को सँभालती हैं, मैनेज करती हैं हर चीज़ को, और किसी भी सिचुएशन से निमटने के लिए वो हमेशा तैयार होती हैं और हमेशा हाज़िर दिमाग रहती हैं। जबकि कुछ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से ससुराल में और मेके में भी दोनों जगहों पे अपनी जो है इंसल्ट करवाती हैं, और उनको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि उनकी छोटी-छोटी सी अहमकाना हरकतें जो होती हैं उनके लिए कितनी बड़ी मुश्किल का सबब बन सकती हैं, या फिर उनको किसी मुसीबत में ट्रैप कर सकती हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी हैबिट्स शेयर करूँगी उन फुलिश औरतों की, उन बेवकूफ़ अहमकाना औरतों की जो कि करती हैं, जिसकी वजह से उनको ना तो कोई इज़्ज़त मिलती है, बल्कि उनको मज़ीद यानी कि क्लेवर समझा जाता है, और बहुत ही ज़्यादा होशियार और समझदार कैसे आप लोग बन सकते हैं, ये भी चीज़ें आज आपको बताऊंगी। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। टुडे आई विल शेयर विद यू 7 हैबिट्स ऑफ फुलिश वुमेन। अहमकाना आदतों वाली जो ख़वातीन होती हैं उनकी 7 आदतें मैं आप लोगों को शेयर करूँगी। सो नंबर 1 पॉइंट इज़ नेचुरली फुलिश वुमेन। वो ख़वातीन जो कि नेचुरली यानी कि कुदरती तौर पर फुलिश होती हैं, अहमक होती हैं, जो कि किसी भी सिचुएशन को समझती नहीं है, वो बिला वजह ही स्टार्ट हो जाती हैं। उन्हें नहीं पता चलता कि कौन सी सिचुएशन में कौन सी बात करनी है, या कौन सी ऐसी बात है जो हमें नहीं करनी, जो हमारे लिए इंसल्ट का बायस बनेगी, या फिर हमारे लिए कोई मसला खड़ा कर देगी, या फिर हमें नीचा दिखाने के लिए बहुत होगी। वो ख़वातीन जिनको पता ही नहीं होता इस चीज़ का, तो वो होती हैं नेचुरली फुलिश वुमेन। उनके अंदर जो नेचुरली तौर पे अहमकाना आदतें या अहमकाना हरकतें जो हैं वो भरी हुई होती हैं, तो वो अपनी आदतों से बाज नहीं आती। वो वक्त और तजर्बे के साथ साथ ही सीखती हैं, और उसके बाद फिर वो अच्छी होना स्टार्ट हो जाती हैं। नंबर 2 पॉइंट इज़ नो एथिक्स। यानी कि कुछ ऐसी ख़वातीन होती हैं जिन्हें कोई एथिक्स ही नहीं होते, कोई उन्हें मॉरल वैल्यूज़ उनके पास होती ही नहीं है, वो उनके पास कभी भी अच्छे अखलाक होते नहीं, वो सीखना ही नहीं चाहती कोई नई चीज़। किसी को देख के अगर वो कोई अच्छा अखलाक है किसी का, कोई अच्छी किसी की आदत है पॉजिटिव, कोई उनके अंदर स्किल है, या फिर कोई ऐसी आदत है जो कि सिचुएशन को हैंडल करने वाली हो, घर की ऑर्गेनाइजेशन की हो, घर के किचन की ऑर्गेनाइजेशन की, या मैनेजमेंट की, होम मैनेजमेंट की हो, किसी भी बारे में जो भी चीज़ होती है ना एक घरेलू खातून के तहत, तो वो कोई भी नई चीज़ सीखने के यानी कि मूड में ही नहीं होती हैं, ना ही कोई वो इखलाकी इकदार जो होती हैं ना, इखलाकी आदतें नहीं, वो सीखने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं होती। वो समझती हैं कि जो कुछ उनके अंदर है ना, जो उनको मालूम है, वो ही बस काफ़ी है उनके लिए ज़िंदगी गुजारने के लिए। तो ऐसी ख़वातीन भी अहमक होती हैं, मैं कहूँगी कि जो नई चीज़ें सीखती ही नहीं हैं वक्त के साथ साथ, तजर्बे के साथ साथ। नंबर 3 पॉइंट इज़ शी अवॉइड्स टू गो टू डॉक्टर। जो एक अहमक खातून होती है ना, वो कभी भी ये नहीं कहती कि चलो मैं बीमार हो गई हूँ, मेरी तबीयत ख़राब हो गई है, मुझे डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए ताकि कोई बड़ा मसला ना बन जाए। वो यही कहती है कि चलो घर के काम हो रहे हैं, चलो अगर मैं डॉक्टर के पास गई तो फ़ीस भी लग जाएगी, और उसके अलावा जी कुछ पैसे लगेंगे, दवाई लेनी पड़ेगी, तो घर में जो मौजूद दवाइयाँ हैं वही खा के क्यों ना गुजारा कर लिया जाए। तो मेरी प्यारी डियर वंस, आप लोगों ने हमेशा अपना ख्याल रखना है। पहले सेहत है, उसके बाद बाकी सब कुछ है। तो घर के काम होते ही रहते हैं, आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि अपनी सेहत का ख्याल रखें, ताकि फिर आपके घर का ख्याल रखा जा सके, आप अपने बच्चों का ख्याल रख सकें, अपने शौहर का अपना ख्याल रख सकें। ठीक है, तो आप लोगों ने लाजमी अपनी तबीयत का, अपनी यानी कि अपनी कंडीशन का ख्याल सबसे पहले रखना है। नंबर 4 पॉइंट इज़ दे आर रिकग्नाइज्ड बाय फुलिश हैबिट्स। जो ऐसी ख़वातीन होती हैं ना, अपनी अहमकाना आदतों की वजह से पहचानी जाती हैं। कभी वो कोई ऐसी बात कर देंगी जिसकी वजह से सारे यानी कि फ़न बना देंगे, उसका मजाक उड़ा देंगे, या फिर कोई वो ऐसी हरकत, कोई ऐसी यानी कि चीज़ करेंगे जिसकी वजह से वो ट्रोल होती रहेंगी, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जो कि उनके लिए बायस से शर्मिंदगी होंगी, और उन्हें काफ़ी ज़्यादा इसकी वजह से फेस भी करना पड़ेगा। नंबर 5 पॉइंट इज़ दे ऑलवेज कॉपी अदर्स। जो एक बेवकूफ़ खातून होती है ना, वो हमेशा दूसरों को कॉपी करती है। फ़र्ज़ करें कि किसी ने ड्रेसिंग बहुत अच्छी की हुई है, तो उसने उस तरह का ड्रेस लाजमी ले के रहना है, चाहे उसकी शख्सियत के ऊपर वो अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा। आप लोगों ने कभी भी दूसरों को कॉपी नहीं करना। आप लोगों ने दूसरों के ड्रेसिंग देख के, स्पेशली ड्रेसिंग की अगर मैं बात करूँ ना, आप लोगों ने कभी कॉपी नहीं करना, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी, आपकी फ़िज़ीक, आपकी बॉडी डिफरेंट है। अगर आप किसी और को देख के उससे इम्प्रेस होकर उसी तरह का ड्रेस बनाएंगे, हो सकता है आपके ऊपर वो सूट ही ना करे, या आप लोगों के लिए वो ड्रेसिंग बनी ही ना हो। तो आप लोगों ने वो चीज़ पहननी है जो आपके ऊपर सूट करती है। ये नहीं कि अगर आपकी हमसाई के ऊपर, आपकी फ्रेंड या रिलेटिव में से किसी के ऊपर सूट कर रही है तो आप पे भी सूट करेगी। इट इज़ नॉट गुड फॉर यू।
آپ کی پرسنالٹی کے اوپر، آپ کی باڈی کے اوپر جیسی ڈریسنگ سوٹ کرتی ہے آپ صرف وہی چوز کیجئے، نہ کہ دوسروں کو کاپی کیجئے۔ نمبر 6 پوائنٹ از دے کانٹ کیپ سیکریٹس۔ جو بیوقوف عورتیں ہوتی ہیں نا وہ کبھی بھی راز کو راز نہیں رکھتی۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ آپ نے کبھی کسی کو بتایا ہوگا کہ میں تمہیں ایک بات بتاتی ہوں لیکن کسی کو بتانا نہ، لیکن اس خاتون نے پورے یعنی کہ شہر میں کہہ لیں ڈنڈورا پیٹ دیا اس بات کا کہ میں تمہیں بتا رہی ہوں لیکن آگے سے کسی کو نہ بتانا۔ ایسے ہی بات کھلتے اس بات تک اس بندے تک ہی واپس آ جاتی ہے جس نے بتایا ہوتا ہے، یعنی کہ آپ نے کسی سے بات کی، اس نے سارا آپ کا بھانڈا جو ہے وہ یعنی کہ پھوڑ دیا، سب کو جا کے بتا دیا، اور بات گھومتی آپ تک پہنچ ہی گئی کہ یہ بات جو آپ نے کی تھی وہ راز نہیں رہی، ٹھیک ہے۔ نمبر 7 پوائنٹ از شی بلیمز others for everything and then people never trust them۔ وہ جو ایسی خواتین ہوتی ہیں نا جو احمق ہوتی ہیں، وہ ہمیشہ دوسروں کو ہر چیز کا ذمہ دار ٹھہراتی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ دوسروں کی وجہ سے یہ ہوا، کس کی وجہ سے، یعنی کہ اچھا چلے پہلے جو نمبر 6 پوائنٹ ہے نا اس کو ہی ایلیبریٹ کر لیتے ہیں، اسی کے ساتھ ہی مکس کر کے مرج کر دیتی ہوں میں، کہ آپ نے جو خواتین ہوتی ہیں نا جو احمق ہوتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ وہ دوسروں کو ہر چیز کے لیے بلیم دیتی ہیں نا۔ بھائی اگر سیکرٹ والی بات ہی لے لیں، آپ نے اس خاتون سے بات کیوں کی جس کو آپ نے کہا کہ میں تمہیں ایک بات بتاتی ہوں لیکن آگے کسی کو بتانا مت، ٹھیک ہے۔ تو پھر جب بات ساری پورے خاندان میں سے گھما کے آپ کے پاس دوبارہ آ گئی، آپ کو پتہ چل گیا کہ ہاں یہ بات پھیلی ہوئی ہے، آپ سے کسی نے پوچھ لی یا آپ کے ساتھ کسی نے ڈسکس کی کہ میرے ساتھ فلاں بندے نے یہ بات کی ہے، تو اس وقت پھر آپ نے بلیم کس کو کرنا ہے کہ اس بندی کو جس کے ساتھ آپ نے شیئر کی تھی۔ آپ نے کیوں نہیں اپنا راز اپنے پاس ہی رکھا، یا پھر آپ نے کیوں اس کو یہ بات بتائی کہ ہاں یہ بات ہے، یہ میرے پیٹ میں ہضم نہیں ہو رہی، چلو میں تمہیں بتا دیتی ہوں لیکن آگے کسی کو نہ بتانا۔ آپ کو کیا لگتا ہے اس کے پیٹ میں وہ ہضم ہو جائے گی؟ خواتین کے بارے میں تو مشہور ہی یہ ہے کہ جب تک وہ ایک بات ان کو جو پتہ ہو، جب تک وہ کسی 10 بندوں کو بتا نہ لینا، ان کی کھانا یعنی کہ ان کی روٹی ہضم نہیں ہوتی بھائی، جو سیدھی سی بات ہے جو میں نے سن رکھا ہے۔ لیکن میرے اپنے یعنی کہ پیٹ میں بہت سے راز دفن ہیں، لیکن ایک میں نے کوٹ کہیں پہ پڑھا تھا، مجھے بہت زبردست لگا تھا، یقین مانے اس کوٹ کو پڑھنے کے بعد نا میں کافی گہری سوچ میں چلی گئی تھی۔ وہ یہ تھا کہ عورتوں کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ عورتیں راز نہیں رکھ سکتی، لیکن اگر عورت رازدار نہ ہوتی تو یہ مرد معاشرے میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ ہوتا۔ سوچا جائے تو اس میں بہت گہری بات ہے، ٹھیک ہے، بہت گہری بات ہے۔ اگر آپ لوگوں نے اس کو یعنی کہ بیٹھ کے اگر سوچا، اگر کچھ بھی آپ لوگوں کو ملا اس میں سے، کچھ بھی آپ لوگوں کے ذہن میں آیا، تو آپ لوگوں نے لازمی میرے ساتھ، میری بہنوں، میری پیاری بہنوں، آپ سب لوگ میرے لیے بہت زیادہ رسپیکٹیبل ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر اس لیے کی ہیں کہ میں آپ لوگوں کو صرف یہ بتا سکوں کہ کچھ خواتین جو ہوتی ہیں نا وہ زیادہ کلیور نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ لوگ کلیور ہونا چاہتی ہیں یا پھر آپ لوگ اپنی ایک اچھا لائف سٹائل بنانا چاہتی ہیں، دوسروں کی نظروں میں بہت زیادہ آپ سمجھدار، عقل مند، باشعور ہونا چاہتی ہیں، تو آپ لوگ یہ اگر حرکتیں ان میں سے ایک بھی کرتی ہیں نا تو یہ ساری آپ لوگوں نے چھوڑ دینی ہے، تاکہ آپ کی بھی رسپیکٹ ہو، آپ کے جو ریلیٹیوز ہیں وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ بھی کریں، اور آپ لوگوں کے لیے لائف جو ہے نا وہ بہت زیادہ آسان ہو جائے۔ آپ کا نیکسٹ جو جرنی ہے نا چل رہا ہے لائف کے جس فیز پہ بھی آپ اس ٹائم ہیں، وہ بہت سی خواتین ایسی ہوں گی جو کہ میرڈ ہوں گی، ان کے بچے ہوں گے، وہ میری ویڈیوز کو دیکھ رہی ہوں گی، یا پھر کچھ ایسی خواتین جو کہ کچھ نیا سیکھنا چاہتی ہیں، کچھ موٹیویشن چاہتی ہیں اپنی لائف میں، وہ سن رہی ہوں گی۔ سب کو میرا سلام ہے اور سب کا بے حد شکریہ، آپ لوگوں نے میری ویڈیو دیکھنے کے لیے اتنا ٹائم نکالا۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی ہر مشکل کو حل کرے اور آپ لوگوں کے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کرے۔ اگر کسی نے مجھ سے کوئی دعا بھی کروانی ہے نا تو مجھے کمنٹس میں بتا دیا کریں، میں اسپیشلی اپنے سارے ویورز سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ لوگ اس بھائی کے لیے دعا کریں، ٹھیک ہے۔ تو اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو، اگر چینل پہ فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن ضرور آن کیجیے گا، تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس آئے اور آپ میری ویڈیو کو واچ کر سکیں آسانی سے۔ اور پیارا سا فیڈ بیک اس لیے آپ لوگوں نے دینا ہے تاکہ مجھے مزید موٹیویشن ملے، اور یہ ویڈیو آپ لوگوں کے پاس ایک امانت ہے،
ایک بار درود پاک پڑھ کے آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو لازمی 1 یا 2 لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو، آپ کو بھی ثواب ہو اور میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے اور میرے لیے بھی آخرت سے بخشش کا ذریعہ بن جائے، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ اگر میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں نا تو لازمی میرے چینل کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں اور مجھے اچھے آئیڈیاز بھی دیا کریں کہ نیکسٹ میں کون سی ویڈیوز بناؤں۔ اچھا، یہ میری جو ہے اسکرپٹ والی نوٹ بک ہے، اس کے اوپر میں لکھتی رہتی ہوں اور پھر میں بناتی ہوں۔